अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके साथ में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाखर। आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे बजट से। बजट पर सभी की नज़रें जिस तरह से हमेशा जब भी पेश किया जाता है तो होती हैं, उसी तरह से अब भी हैं। और वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारामन ने बजट की जो तफसीलात का आगाज़ किया। बहरहाल बजट का सामने आना अभी इब्तदाई तौर पर हम ये कह सकते हैं, मोटी मोटी चीज़ें आ गई हैं, लेकिन सारी तफसीलात के लिए शायद मुकम्मल तौर पर इसको रीड करना, फिर उसके माहिरीन उस पर जो है बात करेंगे। लेकिन ओवरऑल अब इसी पर फौरी तौर पर हमारे प्रधानमंत्री का जो लाइव भी आज रहे, उनकी जानिब से भी जो बात सामने आ गई, उसकी मोटी मोटी बातें अगर देख लें तो बजट तारीखी है। और बजट लोकल से ग्लोबल बनाने वाला है। और बजट एमएसएमईज को चैम्पियंस, पहले हम ये बात करते थे कि एमएसएमईज को जो है हम फ़रोग़ दे रहे हैं, लेकिन अब हमने तरक्की कर ली, यानी एमएसएमईज की बात नहीं कर रहे हैं, चैम्पियन ऑफ एमएसएमईज वो हम जो है तैयार कर रहे हैं दुनिया के लिए। तो बहरहाल इस पर भी हम बात करेंगे कि बजट किस तरह से पेश किया गया है, बजट के खदोखाल जो भी अभी तक सामने आए हैं, इसमें अवामी तरजीहात क्या रहीं, आवाम के लिए क्या रहा, क्या चीज़ें सस्ती हुई हैं, बहुत सारी चीज़ें इस पर बात करेंगे। उसके बाद फिर हम अजित पवार जो महाराष्ट्र के डिप्टी चीफ मिनिस्टर थे, जिनका इसी हफ्ते हादसे में देहांत हुआ, उसके बाद उनकी अहलिया बहरहाल डिप्टी चीफ मिनिस्टर के अहदे पर तीसरे ही दिन बिठा दी गई। और क्या कुछ चल रहा है, सियासत किस तरह की है महाराष्ट्र में, उस पर बात करेंगे। और इसके बाद आसाम का रुख करेंगे, जहाँ के वज़ीर आला हैं या फिर कोई और हैं, जिनके बयानात मुसलमानों के हवाले से जिस तरह के आ रहे हैं, वो क्या कह रहे हैं, क्या दर्शा रहे हैं, उस पर हम बात करेंगे। और गाज़ा की सूरत हाल का जायज़ा लेंगे। गाज़ा का पहला मरहला जंगबंदी का हुआ, दूसरा मरहला शुरू हुआ, लेकिन इसके साथ बर्बरियत की इंतहा इसराइल की जानिब से जारी है। और तीसरी जानिब बोर्ड ऑफ पीस भी तैयार हो चुका है, उसमें सारे अमन का दम भरने वाले और फिर साथ ही साथ मुस्लिम ममालिक सभी शामिल तकरीबन हो चुके हैं। उस पर हम बात करेंगे। गुज़िश्ता रोज़ जो गाज़ा वालों पर गुजरा, काफ़ी यानी बर्बरियत से भरा हुआ और जुल्म की इंतहा करते हुए हमेशा जिस तरह से इसराइल करता है, वैसा ही हमला किया गया, जिसमें दर्जनों अफराद की शहादतें हुई। इस पर हम बात करेंगे। अमेरिका और ईरान के टकराव के हवाले से, टकराव क्या होकर रहेगा या फिर अभी जो नेगोशिएशन चल रहा है वो आगे बढ़ेगा, उस पर भी बात करेंगे। यूक्रेन पर रूस के हमलों में शिद्दत आई है, यहाँ पर भी कोई बातचीत, इफ़ाम व तफ़हीम की बात नज़र नहीं आ रही, इस पर भी बात करेंगे। तेलंगाना का रुख करेंगे। तेलंगाना में बल्दी इंतखाबात जो 11 फरवरी को होंगे, उस पर हमारी नज़र होगी। और साथ ही साथ जीएचएमसी का जो बजट है वो जिस तरह से मुख्तस किया गया, उस पर भी बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है सीनियर सहाफ़ी, सियासी तजियाकार एम माजिद साहब। मैं माई साहब का स्टूडियो में इस्तकबाल करता हूँ। माई साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई साहब, सबसे पहले बजट के हवाले से यकीनन हम कॉलर के मुअज़्ज़ज़ उनकी जो है कॉल शामिल करेंगे, लेकिन उससे पहले आगाज़ हम भी बजट से करेंगे। जो बिल्कुल वाज़े तौर पर जो बातें सामने आई हैं, वैसे तो काफ़ी तफसील होगी। अपोजिशन का भी ये कहना है कि भाई अभी हम थोड़ा सा देख लें, लेकिन बहरहाल फौरी तौर पर रिएक्शंस तो आने शुरू हो गए हैं। आप किस तरह से देख रहे बहुत बहुत शुक्रिया। हैं? आप तो खुश होंगे आज भाई चूँकि बजट है तो सारा देश खुश है। बहुत, चलिए मुबारक आपको। बहुत शुक्रिया। मेरी नज़र में जो कुछ मैंने अभी तक खंगाल कर देखा है, ये डिज़ास्टर बजट है। ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप कहीं डिस्क्लेमर देंगे, इसको मत दीजिए प्लीज़। डिज़ास्टर बजट है। 53,47,000 करोड़। और आप देखिए आमदनी कितनी हो रही है, यानी खर्च इस पे कितना हो रहा है। जो टोटल हमारी इनकम जो होगी वो 36,52,000 की इनकम होगी। डिफिसिट कितना होगा, एक डिफिसिट कहाँ से निकालेंगे, 16,92,000 करोड़ का डिफिसिट होगा। कम कर रहे हैं, उसको बोल रहे हैं ना वज़ीर आज़म। अरे भाई, मैं कोई नए पार्लियामेंट में अभी कुछ जो पेश हुआ वो भेज रहा हूँ। मैं अपनी जेब से तो कोई नोट निकाल के नहीं लाया ना। मैं जो भी आपकी साहिबा जो है मोहतरमा, जो कुछ, और बेचारी जो है ख़वातीन को एक पैगाम भी दे रहे हैं, देखो मैं कभी जेवर नहीं पहनती सोने का, ना तो चांदी का पहनती हूँ, आप भी ऐसी है। और यानी टैक्स की जो आमदनी है, वो टैक्स की आमदनी 28,12,000 करोड़ की टैक्स की आमदनी होगी।
इतना बड़ा डिफिसिट कैसा होगा? तो ये एक मैं समझता हूँ। और एक बात, मैं देख रहा था कि कंसेशन कहाँ मिलेगा। कंसेशन ज़रूर मिला भाई, टैक्स हॉलीडे मिल रही। अरे बोला, बहुत खुश हुआ। वो कॉलम देखा, टैक्स हॉलीडे का कॉलम देखा, अरे नहीं भाई, ये फॉरेन कंपनी को अभी क्लाउड जो शूटिंग वगैरह, ये सेमी कंडक्टर वगैरह, अरे मैं बोला यार टैक्स हॉलीडे यानी फ्री। टैक्स हॉलीडे हमारे इनको दो ना साहब, एमएसएमईज आप जब से जिक्र कर रहे जी थे, हाँ। एमएसएमईज को दीजिए, वो बेचारे जीएसटी से मुबर्रा कर दीजिए उनको, उनकी जो प्रोडक्ट है। तो रोज़गार नहीं, इम्कना नहीं, हेल्थ बिल्कुल छोटी सी रकम, एजुकेशन बहुत छोटी सी रकम, वो भी किधर जा रही वो भी देखिए आप, तरजीहात। अलबत्ता डिफेंस पे काफ़ी, तकरीबन कुछ कम 8 लाख करोड़, 7 लाख चिल्लर है, 7 लाख कुछ नहीं, कुछ कम 8 लाख करोड़ होते हैं। डिफेंस पे बहुत ज़्यादा पैसे हैं हमारे। तो ये बताना मकसद है कि यकीनन बजट सिर्फ हमारी जुगलबंदी नहीं है, आंकड़ों की जुगलबंदी नहीं हो सकती। बजट हमारी तरक्की का जीना होता है। चाहे बजट मेरा शख्सी बजट हो, मेरे घर का बजट हो, तबके का बजट हो, या मुल्क का बजट हो, बजट एक हमारा जो है जीना होता है, जिसके ज़रिए हम तरक्की के मेयारात को तय करते हैं कि हमारी क्या ज़रूरत है। हमारी क्या ज़रूरत ये है कि फ़ॉरेन कंपनी को टैक्स हॉलीडे दे दें। किस नोयत की है? आप खुद बताइए। मैं नहीं कह रहा हूँ, आप जो साहिबा जो बजट दिए हैं उसमें क्या हमारी तरजीहात एजुकेशन नहीं है? क्या हमारी तरजीहात सेहत नहीं है? हमारी तरजीहात रोज़गार नहीं है? ठीक है, कुछ हाई स्पीड ट्रेन वगैरह हुई, चलो 7 बड़ी ट्रेनों का जो है यानी ठीक है भाई, आप रेलवे का बजट मिक्स कर इसको जम कर दिए। पहले अलग होता था तो उससे हमको एक फोकस मिलता था, उसमें जी उसमें एक तरजीह मिलती थी। अब तो बिल्कुल उसका एक हिस्सा बना के रख दिया आप, तो खैर ठीक है। तो लेकिन रेलवे किस हद तक आप देखिए कि ऐसी ट्रेनें बनाई जा रही हैं जैसा कि वंदे भारत, गरीब आदमी नहीं बैठ सकता उसमें। गरीब आदमी की जो पैसेंजर ट्रेन है कितने घंटे लेट होती है, क्या होती है स्पेशल ट्रेन। मेरे एक साथी को हमारे यहाँ हमने एक दावत दी थी शुमाल में ही, नॉर्थ में, मैं भी गया था उसमें। तो महाराष्ट्र से वो साथी आ रहे थे, तो दूसरे दिन वो फंक्शन हो गया, दूसरे दिन पहुँचे वो, मतलब क्या करें, मैं स्पेशल ट्रेन से आया साहब। मैं वो समझ के कि भाई 1-2 घंटे लेट हो सकती, इतना नहीं, 12 घंटे लेट हुई। बोला भाई मौसम ख़राब था या पुल टूट गया था, क्या हुआ? नहीं ऐसा तो कुछ नहीं, तो गाड़ी जा रही उसको क्लियर देते थे, मैं हमारी गाड़ी को रोक देते थे, चूँकि स्पेशल गाड़ी है। ये नहीं, ये कहना चाह रहा हूँ मैं कि आप किधर ले जा रहे हैं इस मुल्क को। तुम वंदे भारत है, हाई स्पीड ट्रेन है, ठीक है, ये अब आप देखिए आज भी बिहार और जो कॉरिडोर है वेस्ट बंगाल का, उड़ीसा का, ट्रेनों के डब्बों के ऊपर बैठ के जाते हैं लोग। क्या आज का हिंदुस्तान में और यूपी के कुछ इलाकों में, मशरक़ खासकर मशरक़ी यूपी के इलाके में ऐसा क्यों हो रहा है? और ठीक है, सड़कें अच्छी बनाई, अब हादिसात की बात हो रही है, हादिसात में कितना, यानी ठीक है कुछ कंसेशन आप उन लोगों को दिए जो शरह सूद वगैरह के ऊपर कुछ कंसेशन है, लेकिन यकीनन रोज़गार की जो फराहमी है उसके लिए क्या होगा, इम्कना की जो फराहमी है उसके लिए क्या होगा, फलाह बहबूद के काम जो है उसके लिए क्या होगा। डिफेंस में कीजिए, ठीक है, इसका हम तो डिफेंड करेंगे, डिफेंस के लिए ज़रूरी है। तो मैं समझता हूँ कि ओवरऑल ये बजट एक डिज़ास्टर से कम नहीं। ठीक। बहरहाल नाजरीन भी इस हवाले से क्या कहते हैं, और शायद हमारे साथ वो जुड़ना शुरू हो चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। सलाम अलैकुम, अब्दुल हमीद नलगुंडा। जी वालेकुम सलाम। जी अब्दुल हमीद साहब सवाल कीजिए। हाँ, अब्दुल हमीद नलगुंडा। सवाल ये है कि भाई आसाम की रियासत के सीएम हेमंत बिस्वास आखिर क्या क्या जुमले अदा कर रहे हैं, थोड़ी आज सी तक कोई साउंड दुनिया लेवल में बढ़ाया नहीं सुना। जाए। मैं जी 4 लाख वोट निकाल दिया, हाँ ऑटो में बैठ के 5 की जगह 4 रुपए दो। अरे ये सीएम बोले कि अल्फाज है जी, एक अटेंडर भी नहीं बोलता। आखिर इसके ऊपर कोई दस्तूर का कोई है नहीं, कानून आखिर दस्तूर है इंडिया में नहीं, लपट को रख दिए। अरे क्या है भाई, कोई केस नहीं कर सकते या सुप्रीम कोर्ट अपनी मर्जी से उसके ऊपर पिटीशन डाल नहीं सकती? बिल्कुल अब्दुल हमीद साहब, हमारा मौजू भी है आसाम के हवाले से, आसाम के वज़ीर आला के बयानात के हवाले से। जी भाई साहब। अब देखिए गुज़िस्ता चंद साल से आसाम में जितने बुलडोज़र चले गए, छोटी रियासत है,
لیکن مجھے یہ بتایا گیا کہ جو ڈسپلیسمنٹ ہوا ہے وہ یو پی اور اتراکھنڈ سے بڑھ کے ہوا ہے. تقریباً 2 لاکھ کے قریب جو ہے ڈسپلیس کر دیا گیا لوگوں کو، 2 لاکھ سے زیادہ. ابھی وہاں اسپیشل ڈویژن چل رہا ہے، SR چل رہا ہے. اس میں یہاں کے چیف منسٹر کہہ رہے ہیں کہ اپنی پارٹی کے لوگوں کو، بی جے پی کو، تم اعتراضات یعنی آبجیکشن ڈالتے رہو، اور مجھے یہ بتانا کہ کم از کم 5 لاکھ لوگ لسٹ پہ نہیں آنا ہے نا. میں ان کا جو کرنا ہے خشر کرتا ہوں، ان کو گھسپیٹا قرار دے کے جو بھی کرنا ہے کروں گا. اور اکنامیکل باغ یعنی ان کا جو ہے، اب آپ دیکھیے کیا ایک گھسپیٹا. اب انہوں کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں بنگالی جو بنگلہ دیش کے لوگوں کو، کیا بنگلہ دیش کا آدمی وہاں رکشا چلاتا ہے؟ رکشے والوں سے کہہ رہے ہیں کہ تم چاہے رکشا سائیکل کا ہو یا رکشا وہ آٹو موبائل کا رکشا ہو، 5 روپے تو 4 روپے دو آپ، اور ان کا اتنا ہراس کرو کہ وہ ریاست چھوڑ کے چلے جائیں. کتنی یعنی جبکہ مجھے بتایا گیا کہ وہ خود بیف کھانے والا ہے. محض ایک ایشو کے اوپر اس نے کہا کہ نہیں بیف بند کر دیں گے، جبکہ وہ خود بیف کھاتا ہے. تو یعنی دستور ہے تو ہوں گا نا ملک میں. اگر دستور کی حکمرانی ہے تو اس کو صدر جمہوریہ جب بھی اس کو برخاست کر دے سکتے تھے. ملک میں دستور قانون کی حکمرانی ہو تو سپریم کورٹ سو موٹو کیس لے کے اس کو ڈسمس کر سکتے تھے. لیکن یہاں کچھ ہونے والا نہیں ہے. آپ لوگ دستور، عدالتیں، اس پہ بھروسہ ہے اس پہ بھروسہ ہے، چلاتے رہیے جب تک آپ سڑکوں پہ. اب دیکھیے UGC کا معاملہ 3 دن میں مسئلہ ختم ہو گیا. حالانکہ کوئی ایسی اچھی بات تھی، وہ جو سماج کے ایسے جو طبقات ہیں جن کو نظر انداز کیا جاتا ہے، ہاں 3 دن میں ختم، سڑکوں پہ نکل آئے. کس طریقے سے ہمارے پرائم منسٹر کی بے عزتی کرے وہ لوگ، چپلیوں سے مارتے رہے. کچھ ہوا اس کے اوپر؟ کچھ کیس ہوا؟ کوئی بلڈوزر ہوا؟ جبکہ عمر خالد خالی اتحاد کی بات کرتا ہے ایک اجلاس میں، مل کے کریں گے، سب کریں گے. وہ 5 سال سے UAPA کے تحت ہوتا ہے. اس طریقے سے دیکھیے لداخ کے جو وانگچک ہے، معراج ملک ہے MLA، نہیں کتنے لوگ ہیں وہ NSA کے تحت ہے. وہ تو نیشنل سیکورٹی ایکٹ کی جاگیر ہے ان کی. تو دیکھیے آپ انقلابی زمین سے، اس سے پہلے بھی آپ کو بول چکا ہوں، ایک نکالنا چاہیے، قربانی دینا چاہیے. ٹھیک ہے کتنا کریں گے، کتنے لوگوں کو ماریں گے آپ، فوج کتنے لوگوں کو کریں گے؟ جب تک آپ دیکھیں کسانوں کو، ان کو 788 قربانیاں دینی پڑی ان کو جب کہیں ان کی چیز حاصل ہوئی. بنا قربانی کے کوئی آپ کو جو ہے ایسی رکھ کے تشتری میں رکھ کے آپ کو کچھ چیز دینے والا نہیں ہے. حق چھیننا سیکھیے. ایک کالر جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. بات چل رہی نا وہاں پہ؟ جی بالکل آواز آ رہی ہے، سوال کیجیے. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں سکندرآباد سے بول رہی ہوں. اس سے پہلے ماجد صاحب بولے تھے کہ بچوں کا اسکول ہے فری میں، کم میں فری میں ہے بولے. کہاں ہے وہ بچوں کو 10 کلاس کے بعد؟ کون سی کلاس کے بعد؟ 10 کلاس کے بعد یعنی انٹر کے حوالے سے. ہاں ٹیمریس میں. جی ٹھیک ہے ماجد صاحب اچھا بتائیں. جی نہیں بہت اچھا سوال ہے آپ کا. میں چاہتا ہوں غریب طبقہ ہو یا امیر طبقہ ہو، یہ ٹیمریس کے جو اسکول ہیں، جو 202 اسکول اور تقریباً 12-13 جو ہے 14 جونیئر کالجز ہیں. لڑکیوں کے لیے الگ ہے، لڑکوں کے لیے الگ ہے. ٹھیک ہے انگلش میڈیم ہے لیکن اردو بھی پڑھائی جاتی ہے وہاں، دینیاتی پڑھائی جاتی ہے، نماز کی وغیرہ بھی ہے، گورنمنٹ کی طرف سے ہے. تو یہ ٹیمریس اسکول جونیئر کالجز ہیں. جو 10ویں پاس ہوتے ہیں ان کے لیے وہاں رہنا، کھانا پینا، ہر چیز، پینسل سے لے کے آپ کو جو بھی اسٹیشنری کی ضرورت تھی وہ بھی دیں گے آپ کو. 3 وقت تک کھانا دیں گے، نظم رکھیں گے. اور جو لوگ 4تھی جماعت پاس کر لیتے ہیں، 5ویں جماعت سے ان کو کلاس ہوتی ہے اسکول سے، 5ویں 6ویں 7ویں 8ویں 9ویں 10ویں. ابھی یہ ایڈمیشن کا سلسلہ چل رہا ہے. آپ جہاں بھی رہتے ہیں وہاں ٹیمریس، یا تو فون کے اوپر ٹیمریس آپ کا قریبی کالج یا قریبی جونیئر کالج یا اسکول ہے وہ دیکھیے، وہاں جا کے ملیے اور شرائط کو پورا کیجیے. اس لیے کہ یہ آپ کے لیے قائم کیا گیا، مائنورٹی کے لیے قائم کیا گیا. لیکن دیکھ رہا ہوں کہ آپ لوگ اس میں نہیں آ رہے کی وجہ سے نان مائنورٹی کو لیا جا رہا ہے اس کے اندر، وہ لوگ تعداد زیادہ ہو جا رہی. تو یقیناً اس میں آپ اپنے بچوں کو شریک کیجیے. ارے وہ غریب بچے غریب نہیں ہیں،
یہ سمجھ لینا غلط ہے کہ صرف غریبوں کے لیے نہیں. ٹھیک ہے تعلیم اور جواب دہی کی تعلیم, یعنی جواب دہی ہوتی ہے وہاں. ٹھیک ہے معاملات بھی کچھ ہوتے ہیں تو لیکن جواب دہی ہوتی ہے, سرکار ذمہ دار ہوتی ہے اس کی, تو اس سے استفادہ کی. مطلب 10ویں کے بعد جس طرح سے سوال کیا گیا تو ٹمبریز کی آپ نے ایک بات کی, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ سرکاری کالجز بھی بہت سارے ہوتے ہیں. جو بھی محلے میں آپ رہتے ہیں اس محلے میں کوئی نہ کوئی, چاہے اس محلے میں ہو سکتا ہے یا پھر اس محلے کے تھوڑا سا کچھ فاصلے پر کسی سے بھی پوچھ لیں آپ, سرکاری کالجز بہت سارے ہیں وہاں پر بھی جو ہے وہ بھی خالی ہیں اس وقت. جی ہم ہاں, کہیں گے جی ہاں, وہاں پر بھی آپ جا کے کوئی بھی گورنمنٹ کالج, جونیئر کالج جو ہے معمولی فیس رہتی ہے, معمولی فیس پر ہے. اب کیونکہ اس میں لوگوں کے یہ ہے ہمارے صاحب کہ ٹمبریز میں جو ریسیڈینشیل ہے ہاں بہت سارے جو مائنارٹیز ہیں, چاہے وہ لڑکیاں ہوں ایون لڑکے بھی ہوں, تو وہ سبھی جو ہے ریڈی نہیں ہو رہے کہ جو ہے ریسیڈینشیل کے طور پہ, اگر وہ صرف جو ہے آنے اور جانے کا ہوتا ہے اس طرح سے وہ سوال کرتے ہیں تو وہ ڈیز اسکول, ڈیز اسکول جو ہے, جی ہاں ڈیز کالج ہے وہ جی بھی ہے سر. نہیں استفادہ کیجیے آپ, سرکاری تعلیم سے استفادہ کیجیے. جب تک آپ کی شراکت داری نہیں ہوگی حکومت بھی اس کو ایزی لے لے گی. جب آپ کی شراکت داری ہوگی تو حکومت پر ذمہ داری ہوگی, اس کو اچھا چلانے کی ذمہ داری ہوگی. جی جی. ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب یہ عبد الماجد صاحب سوال تھا. ہمارے ملک کے پرچار منتری ہمارے ملک کے پرچار منتری پردھان منتری جو نا ملک بھیجتے ہیں, دیش کے کونے کونے میں جاتے ہیں, وہاں پر کانگریس کے خلاف, نہرو کے خلاف اور کچھ مسلمان کے خلاف بولے بغیر نہیں رہتے, جبکہ ان کا خرچہ وغیرہ پورا ایکسپینسو پبلک منی کے اوپر ہے. دوسرا یہ کہ ہماری قومی اکثریت کے ذہن میں یہ ہے کہ مائنارٹی اسکول کو تھوڑی نیچی نظر سے دیکھتے ہیں, اس لیے بہت کم ایڈمیشن کو جاتے ہیں. ہم بہت ترغیب دیتے ہیں مگر پھر بھی بہت کم ایڈمیشن کو جاتے ہیں. تیسرا سوال یہ کہ آج بجٹ پیش کیا گیا اس کے بارے میں اور اسٹاک ایکسچینج کے بارے میں ہمارے لوگ کتنا جانکاری رکھتے ہیں. بس شاکر, السلام علیکم. اوکے اوکے. وعلیکم السلام. جی بس دیکھیے شاکر صاحب, گزشتہ دنوں آپ کے اسکول میں تقریب تھی لیکن کچھ ہماری اپنی مصروفیتیں تھیں جس پر ہم توجہ نہیں دے سکے, ہم اس کے لیے معذرت خواہ ہیں. ٹھیک ہے بہت سی ہوتی ہیں لیکن کچھ ہماری بھی کچھ معاملات ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ایڈجسٹ کرنا, لیکن ہماری طرف سے مبارکباد. اور یقیناً جو بھی آپ جو مشن کو لے کے اپنے علاقے میں کر رہے ہیں یقیناً وہ ریوارڈ ہے جو بچے آگے بڑھ گئے. ٹھیک ہے اب لوگوں کو احساس نہیں ہو رہا ہوگا. دیکھیے جو پہلا جو سوال تھا پرائم منسٹر, پرچار منتری اور پردھان منتری کے حوالے سے. ہاں دیکھیے ابھی میں سمجھتا ہوں کہ 84 کنٹریز ایک ریکارڈ ہے, ہندوستان کے کسی پرائم منسٹر نے اتنے بڑے بیرونی دورے نہیں کیے اور اتنے بڑے اعزازات نہیں لیے. دیکھیے ٹھیک ہے بیرونی دورے کے ذریعے معاملات کریں, عوام کی بھلائی کے لیے سوچیں, لیکن جہاں تک جو کچھ ہمیں ملا ہے ان کے دورے سے بیرونی میں, یہ اپنے کچھ خاص ساتھیوں کو لے جاتے ہیں, ان کو وہاں کے مائننگ رائٹس, وہاں کے ایئرپورٹ کے رائٹس, وہاں کی سی پورٹ کے رائٹس اور وہاں کے مختلف بزنس کے لیے ان کو ٹھیکے دلواتے ہیں. کام ہوا ہے, ایسا نہیں ہے, یہ میں کوئی غلط اس بڑے فورم سے میں جو بھی کہوں گا ہمیشہ جو ہے وہ بات صداقت ہی رہتی ہے. کوشش تو یہی رہتی ہے ہماری کہ آپ کو سچ کے ساتھ ہی سودا کریں. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں, تو اس سے عوام کو کتنا فائدہ ہوا یہ کیا ہے. رہی بات تنقید, دیکھیے ہم انٹرنلی ہم برابر یقیناً تنقید ضرور کرتے ہیں ہمارے پرائم منسٹر پر انٹرنلی. جب باہر کا جو فورم ہوتا ہے ہم کھل کر ہمارے ہندوستان کا, ہماری حکومتوں کا مدافعت کرتے ہیں, چونکہ یہ ہمارے گھر کے معاملات ہیں, یقیناً ہم برابر کرتے ہیں. لیکن ہمارے گھر کے معاملات کو اگر کوئی باہر کے اس میں جا کر بات کرتا ہے تو یہ انتہائی یعنی غیر سفارتی بھی ہے, غیر قانونی, غیر دستوری ہے. لیکن دستور کو کون مان رہا ہے؟ ابھی ایک سوال آیا تھا آسام کے حوالے سے, ارے بھائی دستور ہوتا تو یہ کام نہیں ہوتا تھا, اگر یہ کام ہوتا ہے تو وہ دستور ہے تو وہ عہدے پہ نہیں رہتا تھا. دستور نہیں ہے, من مانی, جیسا کہ اب عالمی سطح پر یہی ہو رہا نا, جس کی لاٹھی اس کی بھینس والی ہے, تو جس کا وہ ہندوستان میں بھی وہ انٹرنلی وہ ہو چکا ہے. اب رہی بات بجٹ کے بارے میں, بجٹ کا جہاں تک سوال ہے, ہم کو یقیناً
इकोनॉमिक्स को समझने की ज़रूरत है। यकीनन मेरी भी बड़ी इकोनॉमिक्स में मेरी कमज़ोरी है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ, एक सहाफ़त के तालिब इल्म की हैसियत से मैं उसको बराबर देखने की कोशिश करता हूँ। इसमें हम बहुत नाकाम हैं, ख़ासकर हमारा उर्दू का जो मीडिया है वो किस तरीके से शऊर बेदार करना, एक्सट्रैक्ट एक्सचेंज के बारे में, शेयर मार्केट के बारे में देना। चूँकि कुछ लोग हैं इन्वेस्ट करते हैं खामोशी के साथ, उनको किस किस्म का तजुर्बा होता है, अब ये रिस्क फैक्टर भी रहता है इसके अंदर। तो ये बजट के ज़रिए यकीनन बजट में तो जहाँ तक है शेयर मार्केट अपनी जगह है, शेयर मार्केट्स एक झलक है यानी हिंदू मुल्क की मईशत का, किसी भी शेयर मार्केट, लेकिन वो सब कुछ नहीं हो सकता, ये भी अलग सवाल है। क्योंकि जब कंपनियां परफॉर्म नहीं करेंगी तो मुल्क की इकानमी में थोड़ा बहुत असर ज़रूर होता है, लेकिन सारा इसके ऊपर नहीं डोल सकते आप। वो एक छोटा हिस्सा है। मुल्क की मईशत, आपकी जो घरेलू पैदावार होती है, ये आपका जो फॉरेन एक्सचेंज होता है, ये उसके ऊपर मुनसर होती है। ठीक है, शेयर मार्केट में कभी कभी आप देखिए मुख्तलिफ धांधलियाँ करते हैं। आपको याद होगा जो 90s में जो धांधलियाँ हुई हैं जी नरसिम्हा राव के पीरियड में, हर्षद मेहता नाम का एक बहुत बड़ा, आप सुने होंगे। बिल्कुल। हम भी जो है उस वक़्त, खैर जो भी हो, तो ये चीज़ों में शेयर मार्केट में उलट पलट करके लोग कई जो है मारे नियारे हो गए, लेकिन कुछ ऐसे सस्टेनेबल भी बड़े बड़े इदारे हैं। तो इसके लिए शऊर, जिस तरीके से आप तालीम का, सेहत का शऊर हम बेदार करना चाहते हैं, इस तरीके से हमारे फोरम से, यानी आपके फोरम से है या हमारे, और मैं गलत नहीं कहूँगा कि हमारी जो हफ्तेवारी जो जुम्मे के दिन खुतबात होते हैं उसमें भी इसका ज़िक्र होना ज़रूरी है। क्योंकि हम सिर्फ रूहानियत, मजहबियत इसके ऊपर नहीं, बल्कि समाजियत, मईशत, और ये इस पर भी हमको बात करनी चाहिए। हमारे उलमाए किराम को, हमारे ख़तीब साहिबान को ओरिएंटेशन देने की ज़रूरत है कि हाँ भाई ये सब्जेक्ट है। आज बजट है, बजट पे हम जो भी माहिरीन होते हैं उनको बुला कर देखिए, आप अपने खुतबात में बताओ। एक खुतबा तकरीबन 10 मिनट 15 मिनट का होगा, 20 मिनट का होगा, उसमें 2-3 मिनट हमारी मईशत के बारे में, हमारे शेयर मार्केट के बारे में, हमारी समाजियत के बारे में, हमारे मुल्क के क़ानून के बारे में। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर ये चीज़ें हो गई तो यकीनन जो शऊर की जिसकी तवक्को कर रहे हैं आप, वो तवक्को पूरी हो सकती है। नाज़रीन, हमारी बात जारी रहेगी और आपके कॉल्स भी प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे और उस पर माजिद साहब रोशनी डालेंगे जो आपके सवालात होंगे। छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपके साथ में आप सभी का दोबारा खैर मक़दम है। हमारे साथ एक शायद कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी इमरान साहब सवाल कीजिए। वालेकुम अस्सलाम। शायद नाम आप जी सवाल हेलो। कीजिए। हमारी आवाज़ आपको नहीं मिल रही है, इस वजह से सवाल कीजिए। आपकी आवाज़ आ रही है। मैं चिलकलगुड़े से बात कर रहा हूँ, अब्दुल रहीम साहब। जी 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 सवाल। ये स्पीकर जो है बंडियों पे लेके जो है घरों के सामने आ रहे, बोलने गए तो उल्टा लड़ रहे लोग, घरों में सोते रहते, कोई बच्चे पढ़ते रहते, ये डिस्टर्ब हो रहा है। किस चीज़ के स्पीकर? ये स्पीकर जो है आप कैसा भी करके बंद कराओ ये। और एक चीज जो है, मच्छर ज्यादा हो गया, दवा मारने वाले कोई भी नहीं आ रहे। ठीक है जी, बस ये दो ही चीज है। ठीक जी। देखिए, जहाँ तक फेरी के लोग, उनका स्पीकर का जो है, ठीक है, जो कॉलोनीज़ हैं यकीनन वहाँ जो साइलेंट जोन बल्कि बात करते हैं, तो आप नेबरहुड, आपके पास कमेटियाँ हैं तो कमेटियाँ बनाइए, अपने पुलिस, मुकामी पुलिस को इत्तला कीजिए और उसको साइलेंट जोन बोल के रखिए। अब वो थोड़ी देर के लिए आते हैं, उनका भी अपना रोज़गार है, थोड़ा सिंपैथिक है, लेकिन उनको कहें कि इसका वैल्यूम ना बढ़ाएं, बिल्कुल छोटा जो परमिशेबल वैल्यूम है। चूँकि सुप्रीम कोर्ट के जो अहकामात हैं वो तो खैर रात के 10 बजे के बाद से जो है आप पब्लिक उसमें नहीं कर सकते, लेकिन हम तो देखते हैं कि रात में 2-2 बजे तक चलते रहता है। तो यकीनन आप इसको जो है, जो भी इलाका है आपका, जो भी कॉलोनी है या जो भी इलाका है, मुकामी पुलिस से मिलकर या तो फिर पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से मिलकर, ये उनकी वेबसाइट पर भी उनके नंबर आते हैं, फ़ोन पे भी आप इसकी शिकायत कर सकते हैं कि भाई हमारे इलाके को साइलेंट जोन बढ़ के बनाएं, चूँकि यहाँ स्कूल्स है, यहाँ दीगर चीज़ें हैं, यहाँ जो भी हो आप जो बयान कर रहे थे उसके लिहाज से वहाँ, तो वो खुद साइलेंट जोन का जब
बोर्ड देख लेंगे तो उनको मना है ज़्यादा है कि आप यहाँ नहीं कर सकते। तो ये एक हिसाब है। और रही बात मच्छरों की हैदराबाद में, तो देखिए इसके लिए आप तो खैर कॉरपोरेशन 10 फरवरी को ख़त्म हो जाएगा, मुकामी जो कॉरपोरेटर है बताएं, एमएलए साहब को बताएं, या फिर वार्ड ऑफिस में जाके आप शिकायत करें, लेकिन या तो फिर कल पीर है परजावानी होता है, जीएचएमसी के दफ्तर में परजावानी होता है, जोनल ऑफिस में परजावानी होता है, वहाँ स्पेसिफिकली यहाँ मुकाम की सराहत करते हुए कहा कि यहाँ मच्छर कश अदविया की ज़रूरत है, वहाँ मुख्तलिफ, या फिर जहाँ वहाँ पानी का कहीं ना कहीं करीब में कोई ठहराव होगा, मच्छर वहीं अफजाइश होते हैं उसकी भी निकासी के लिए उसकी निशानदही करवाएं, या तो फिर अपने मुकामी जो समाजी कारकुन या सियासी कारकुन हैं उनकी हेल्प लें। एक और कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। माजी साहब और बाखर साहब की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सवाल यह है कि बीजेपी बांड्स के जरिए करोड़ों रुपए वसूल कर रही है, क्या ये कानूनी तौर पर जायज़ है? और दूसरा सवाल यह है कि मुसलमानों और सिखों और दीगर अक़लियतों के वोट से महरूम करने के लिए SIR का निफाज किया है, क्या ये बात दुरुस्त है? मोहम्मद मोइनुद्दीन छोनी नादिर। जी ज़रूर माजी साहब इस पर रोशनी डालेंगे। जी माजी साहब। जी जनाब, इलेक्टोरल बॉन्ड्स कानूनी है, इसके लिए पार्लियामेंट में इन्होंने मनवाया, अक्सरियत है मनवा लेते हैं जो भी हो, 16,000 करोड़ रुपया। अब आप देखिए 2 दिन पहले बेंगलोर में रॉय नाम के, CB राय कुछ नाम है, बहुत बड़ी जो है कॉन्फ्रेंस ग्रुप के बहुत बड़े आदमी हैं, बेंगलोर, कर्नाटक, केरला वगैरह बड़ी मोनोपोली के, सुसाइड कर ली उन्होंने, 57 साल के हैं, बेहतरीन, उनके पास 2 करोड़ की 2 गाड़ियाँ, मतलब कई गाड़ियाँ वैसे तो, जो उनकी तस्वीर मैंने देखी, अरे मुल्ला तो ये 2 करोड़ की गाड़ी है, सब कुछ है, और वो टैक्स भी पे करते हैं, बहुत उसूल से टैक्स पे करते हैं उनकी पूरा ग्रुप और सब जो है। लेकिन चूँकि इलेक्ट्रल बॉन्ड्स में चंदा नहीं दिए तो बार बार IT तंग आके उन्होंने सुसाइड कर लिया, शूट कर लिया, अपने आप को ख़त्म ही कर लिया, बर्खास्त। क्या है ये बोल के मुल्क, तो इन्वेस्टर कैसा आएंगे? और एक अभी हमारी साहिबा जो है फॉरेन इन्वेस्ट की बात कर रहे थे, गुज़िश्ता यानी ये माली साल, जारिया माली साल अभी तक 31 मार्च तक चलेगा ये जी, अभी माली साल ख़त्म होने कुछ वक्त है, अभी तक 1,16,000 करोड़ रुपए का जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट था वो वापस हो गया, यानी बैकफायर हो रहा है ये पूरा। फिर हम भी तीसरी बड़ी इकानमी बनने जा रहे हैं, तो ये जो सूरत हाल है हमारी, ये क्या कहती है कि हम चंदा दो हमारे साथ बहुत। अब आप देखिए कई ऐसे मामलात हुए हैं, रेड हो गया, फौरी जो है इलेक्ट्रल बॉन्ड चले गया, वो ED जो है पूरे दस्तबरदार हो गई। कई ऐसे कंपनियों के नाम हैं हमारे पास, उनके लोगों के नाम हैं जो मतलूब थे, जिन पे केसेस हुए। लेकिन तो ये इलेक्ट्रल बॉन्ड एक मानों में एक्सटोर्शनिस्ट है, वसूली करना है ये होता है। और सबसे दुनिया की सबसे बड़ी, इवन अमेरिका की रिपब्लिकन पार्टी को बड़ी पार्टी कहते हैं, पैसों में मुतमविल है, और टोरी पार्टी यानी इंग्लैंड की जो पार्टी है सुने, तो वो जो है वो पार्टी सबसे मशहूर होती है, पैसों में सबसे ज़्यादा मानी जाती है। लेकिन उनको भी पीछे कर दिया हमने इतनी तरक्की की है कि हमारी भारतीय जनता पार्टी दुनिया की सबसे मालदार तरीन पार्टियों में नंबर 1 पर आ गई है, गरीब मुल्क की अमीर पार्टी। तो ये है हमारा। रही बात SIR की, देखिए SIR का अमल इस वक्त सिखों पे नहीं है, सिर्फ मुसलमानों पे, दलितों पे और कुछ पिछड़ों पे है, ये चल रहा है। अभी सिखों पर राहत नहीं डाले उन्होंने, खैर कब डाल सकते नहीं डाल सकते नहीं मालूम, मगर अभी इस वक्त उनको लेके चल रहे हैं कि ताकि जो है कुछ के दिन मुसलमान कुछ हो जाए तो इनकी मदद के साथ कुछ करेंगे, ये उनका मंशा है। तो खैर ये पूरे का पूरा फोकस कुछ पिछड़ों के और कुछ मुसलमानों को वोट के हक़ से महरूम करना है। उनको कह रहे हैं कि भाई मुसलमान रह सकता है, जी सकता है, लेकिन सियासत पे ना आए। आप कारोबार कर लो, जो भी कर लो, ठीक है, किराया 5 रुपये का 4 रुपये हम देंगे आपको,
لیکن آپ جو بھی ہے کر لو، لیکن ووٹ سسٹم میں نہیں رہنا. ہم آپ کو ٹکٹ بھی نہیں دیں گے، آپ کی ووٹ کی ضرورت بھی نہیں ہے، لہٰذا آپ کے ووٹ کی کیوں ضرورت ہے، لہٰذا آپ کا ووٹ لسٹ میں کیوں. چلو برخاست. ایک اور کالر جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. हेलो جی السلام علیکم. हेलो جی سوال کیجیے. جی السلام علیکم. وعلیکم شاکر السلام. مشتبہ سے آپ سے اپیل گزارش ہے کہ مائنورٹی اسکولس کو نیچی نظر سے مت دیکھیے، اس کو زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے اور عوام الناس میں اس بات کو پھیلائیے. شاکر مشتبہ سے. ٹھیک. شاکر صاحب نے جو سرکاری اسکولس ہے اس حوالے سے وہ کہہ رہے تھے کہ اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے جو ہے لوگوں کو راغب کیا جائے، یہ ضروری ہے. اس کے لیے ہر شعور والے شہری کو آگے آنے کی ضرورت ہے. ارے نہیں میرے بچے تو پڑھ لکھ کے باہر ہو گئے چلے گئے، سب میری ذمہ داری نہیں ہے. آپ کے خاندان میں، آپ کی جان پہچان میں، آپ کے پڑوس میں یا آپ کی جانکاری میں نہ بھی ہو، ان کے لیے بھی آپ خدمت کریں. اب دیکھتا ہوں میں بے حسی بہت زیادہ ہے. بے حسی کا علاج حکیم لقمان کے پاس بھی نہیں ملتا. احساس رکھنا، خود ٹھیک ہے اچھے ہیں، ٹھیک ہے، آپ دوسروں کے بارے میں فکر کرو، وہی زندگی ہے. ورنہ کیا ہے، بے حسی جو ہے مردہ ہونے کی علامت ہے. انسان تو زندہ دکھتا ہے لیکن دراصل وہ مردہ رہتا ہے. جس میں احساس نہیں ہے وہ یعنی چلتی پھرتی لاش ہے وہ. ایک اور کالر جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. لائن ڈراپ ہو گئی. ہمارے صاحب اس کے ساتھ دیگر ایشوز بھی ہیں ہمارے پاس. اجیت پوار جن کی جو ہے ہلاکت ہوئی، اور پھر آسام کا بھی تو ہم نے ذکر کیا، تو پھر اس کے بعد تلنگانہ کے حوالے سے بھی، تاکہ دیش کی بات ہو جائے، اس کے بعد پھر بھی دیش کی بات کریں گے. دیکھیے اجیت پوار کی 28 جنوری کو جو کچھ معاملات ہوئے وہ تو خیر میں کہ 3 دن کے اندر ان کی شریک حیات ڈپٹی سی ایم بن گئی. میں آج دیکھ رہا تھا شرد پوار کا بیان، بڑا غمزدہ بیان تھا ان کا، دکھ بھی ہے ان کو. وہ کہہ رہے تھے کہ ہماری کچھ دنوں سے بڑی بات چیت ہو رہی تھی کہ ہماری جو پارٹیوں میں پھر سے انضمام ہو جائے، اور یہی شاید منظور نہیں تھا کسی کو. شاید یہ پھر حادثہ ہو گیا سمجھیے، وہ تو حادثہ ہی سمجھتے ہیں اس کو، کوئی اٹکلیاں ہو نہیں ہو وہ خیر تحقیقات جو بھی ہے کریں گے. کہا کہ ہماری سیریز آف میٹنگ چل رہی تھی ہماری جی ان کے انتخاب سے پہلے اجیت پوار کے، اور ہم تقریباً ایک نتیجے پہ آ رہے تھے. اب وہ نتیجہ ختم ہو گیا. اب جیسے انتقال ہوا، انتقال کے بعد پرسے کے لیے لوگ میرے پاس ہی رہے، کیونکہ میں ہی ان کو آگے لے کے چل گیا. اگر ایک معنوں میں ان کا جو ہے بایولوجیکل باپ تو نہیں لیکن ایک عملاً باپ تو تھا ان کا. جی. تو میں نے خاندان کی میٹنگ بلائی. دیکھیے آج انڈین ایکسپریس میں بڑی خبر ہے اس کے بارے میں. خاندان کی میٹنگ بلائی، اور میری جو بیوہ ہوئی ہماری جو ہے بہو، جی. اور میرے پوترے، دونوں پوترے جو ان کے بیٹے اجیت کے بیٹے، دونوں کو بلایا کہ اس میں آ رہے، لیکن تینوں بھی نہیں آئے، بلکہ یہ تینوں بمبئی چلے گئے اور وہاں جا کے جو ہے عہدہ لینے چلے گئے. تو مجھے تھوڑا سا دکھ ہوا. عمر کے حصے میں میں نے جو ہے جس کو کیا تھا اس کا جنازہ مجھے دیکھنا پڑا، لیکن ساتھ ساتھ میں نے جو تحریک سیاسی طور پر کری تھی کہ وہ بھی جو ہے روڈ بلاک ہو گئی. یہ ہوا ایک نمبر 1. نمبر 2، اب ان کو وہ بڑے عہدے پر تھے، جب ان کے جو پورٹ فولیو تھے اجیت پوار کے بڑے عہدے تھے ان کے، پلاننگ، فائنانس، یہ وہ سب. اب ان کو وقف، مائنارٹی، فنا یہ وہ دے دیا. ٹھیک ہے چلیے. تو ابھی کیا کہہ سکتے ہیں، بھارتیہ جنتا پارٹی ہے. بھارتیہ جنتا پارٹی یعنی ایک بنیان ٹری ہے. آپ کبھی بھی بڑھ کا جھاڑ دیکھیں گے، بڑھ کے جھاڑ کے نیچے کوئی درخت اپج نہیں پاتا. اس طریقے سے ایک بڑی پارٹی کے یعنی چھتر چھایا میں کوئی چھوٹی پارٹی ان کو اجازت دیتے ہیں چلو تم کہاں تک چل سکتے ہیں چلو، لیکن نہیں پنپ پاتی. تو یہ حساب ہے، تو چلے گا ایسے چلے گا. ایک اور کالر شاید جڑ چکے ہیں ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. جی سوال کیجیے. السلام علیکم. ہلو. جی آواز آ رہی ہے، سوال کیجیے. ہلو نہیں سن رہے نا ہم. ہلو آواز آ رہی ہے، آپ سوال کیجیے. آپ کا سوال جو ہے، آپ کی آواز مل رہی ہے ہم کو.
हेलो, आप सवाल कीजिए। देखिए आपकी आवाज़ आ रही है, हो सकता है हमारी आवाज़ आप तक नहीं मिल रही हो, सवाल लेकिन ये आप है सवाल कि कीजिए। ये स्क्रीन पे आपके साथ में बताते बताते दूसरा डाल रहे। और दूसरी बात ये है कि हमारा अखबार रमजान में अपने टाइम पर आएगा क्या, टाइम चेंज करेंगे? ठीक है, 2 सवाल है मेरे। ठीक है जी, ज़रूर। जी मैं साहब, मैं तिगल कुंटे से बात कर रही हूँ। ठीक है जी, जी मैं साहब। देखिए, इंतज़ामिया से मुताल्लिक़ सवालात हैं। अलबत्ता जहाँ हमारे प्रोग्राम चलते खुद कुछ और प्रोग्राम आ रहा है। नहीं, शायद एक लम्हे के लिए वो यानी कुछ स्क्रीन आउट हुआ था, लेकिन वो रेगुलर तो ऐसा नहीं है। अब रही बात हमारे अखबार की, यकीनन जो इंतज़ामिया की जो रिपोर्ट है उसमें यकीनन बात तो हम भी चाहते हैं कि हर दिन आपके साथ बात करते रहें, अच्छा लगता हमको भी। लेकिन व्यूवरशिप का जो मामला है, आमतौर पर माहिर सियाम के अंदर लोग जो है उनकी मशगूलियात दूसरी होती हैं, दूसरी मसरूफियात होती हैं, वो उतनी ज़्यादा व्यूवरशिप नहीं होती, ये बताया जाता है। फिर भी आपकी बात को हम पहुंचा देंगे, जो हमारे साथी हैं वो वज़ारत इंतज़ामिया को बताएंगे, उनका जो भी फ़ैसला होगा वो उसी के ज़रिए हम ये काम को आगे बढ़ाएंगे। एक और कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। लाइन शॉट ड्रॉप हो गई भाई साहब। इसके साथ मैं जानना चाहूँगा जो गाज़ा में गुज़श्ता रोज़ भी जिस तरह से हमला हुआ, यूक्रेन की सूरत हाल। जी मैं साहब। देखिए, मुझे अजीब लग रहा है कि जंगबंदी का दूसरा मरहला बोर्ड ऑफ पीस बोल के बन गया, तश्कील हो गई, लेकिन पहला मरहला कब ख़त्म हुआ मुझे नहीं मालूम जी पड़ा। हाँ। और पहले मरहले में कितना अमन कायम हुआ वो मुझे दिखा नहीं, बल्कि कल जो देखा मैंने, जो बर्बरियत की तो इंतहा हो गई। 31 लोग, जिसमें शायद 14 बच्चे, छोटे बच्चे, शीरखार बच्चे हैं इसमें भी, वो शहीद कर दिए गए। जी हाँ। बहुत तकलीफ दा अमल। एक तो मौसम अच्छा नहीं चल रहा है, तो ये लोग बोर्ड ऑफ पीस वाले क्या कर रहे हैं, थालियां मार रहे हैं, जिसमें ये भी हैं, वो भी हैं, OIC के मेंबर्स भी हैं, अरब लीग के मेंबर्स भी हैं, फिर वो भी हैं। ये लोग सिर्फ कातिलों के टोले के साथ हैं, और बस उनका एक ही मकसद है, अब हमास को कुचल के रख देना है। हमास एक मज़ाहिमत है, हमास कोई फ़ौज नहीं है। हमास एक अवाम, यानी हमारी ज़मीन है, हम इसके जो है यहाँ रहने वाले हैं, लेकिन उनको निकाला जा रहा है। तो ये बोर्ड ऑफ पीस, यानी इससे पहले भी हम कह रहे थे कि ये बोर्ड अमन का नहीं है, बल्कि पूरी तरीके से क़त्ल-ए-आम का ये बोर्ड है कि किस तरीके से, और सफ़ाकी तरीके से, चूँकि रेगुलर 2 साल तक क़त्ल-ए-आम करके देखा, ये लोग कुर्बानी पे कुर्बानी देते जा रहे हैं, लेकिन सर नहीं झुका रहे। अब इनको सर झुकाने के लिए एक नया तरीक़ा, पहले एक तरीक़ा अथॉरिटी बन के जो फर्स्ट फेज़ हुआ, फर्स्ट फेज़ ख़त्म हुआ, अब सेकंड फेज़ बोल के बोर्ड ऑफ पीस के नाम से हो रहा है। अभी और कौन से कितने फेज़ होंगे, लेकिन मुश्किल है। जालिम इस वक्त बहुत ताकत के साथ आगे बढ़ रहा है, इसको कोई रोकने वाला नहीं है, लेकिन कुदरत के पास भी इसका कुछ इंतज़ाम है। यकीन। शायद एक कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। लाइन ड्रॉप हो गई भाई साहब। साथ ही साथ मैं शायद कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। लाइन ड्रॉप हो गई। मैं चाहूँगा कि दोबारा कॉल करें ताकि आपका कॉल हम शामिल कर सकते हैं प्रोग्राम में। भाई साहब, तेलंगाना के हवाले से, तेलंगाना के बल्दी इंतखाबात और GHMC। अब देखिए, कल स्कूटनी है, कल मैं समझता हूँ ये अमल शुरू हो चुका है, नामजदगियाँ भी दाखिल हो चुकी हैं, कल स्कूटनी है। उसके बाद परसों मालूम होगा कि कितने उम्मीदवार हैं। बिल्कुल कम मुद्दत में इलेक्शन हो रहे हैं, 116 बल्दियात के और 7 म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के, जिसमें हैदराबाद शामिल नहीं है। हैदराबाद की जो लोकल बॉडी है, GHMC कहते हैं, ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन, वो 10 फरवरी को उसकी 5 साल मियाद ख़त्म होने वाली है। अब ये शायद अगस्त सितंबर में इसके इलेक्शन हो सकते हैं। अब अलबत्ता 11 फरवरी को रियासत के दीगर जो बल्दियात हैं, 116 बल्दियात, 7 म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन, उसके इलेक्शन होंगे। अब ये इलेक्शन पार्टी की बुनियाद पर होंगे और बैलेट पर होंगे। अब देखिए इसमें क्या होगा, कितने लोग अभी विड्रा होने के बाद, कल मालूम होगा कि विड्रा होने के बाद कितने उम्मीदवार रहेंगे और कैसे
یعنی ان بلدی اداروں میں کس طریقے کے لوگ منتخب ہوں گے. تو یہ ایک عمل ہے. تو دیکھیں اس میں حالیہ دنوں میں پنچایت کے الیکشن بھی ہوئے تھے, اب اس کے بعد بلدیہ کا الیکشن. دو بڑی پارٹیاں اپنی قسمت آزمائی رہی ہیں اس میں, کانگریس اور بھارتی راشٹریہ سمیتی BRS ہے. اس کے علاوہ منڈی سے اتحاد المسلمین بڑی ایک طاقت رکھتی ہے. مہاراشٹرا میں کافی حوصلہ افزائی ان کا رد عمل رہا. اس کے بعد یہ تلنگانہ میں اپنا مقام بنائے رکھنے کے لیے بڑی جدوجہد کر رہی ہے. دوسرا بھارتیہ جنتا پارٹی بھی, BJP بھی. یہ 4 پارٹیوں کے درمیان شاید مقابلہ. جی, شاید کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ماجد صاحب کے خدمت میں السلام علیکم. وعلیکم السلام. ریونت ریڈی صاحب کے 5 روپے میں ناشتہ کہاں پر چل رہا ہے, اٹی وڑا وغیرہ بتائیے تو مہربانی. اچھا ٹھیک ہے. آپ کون سے ایریے کی اچھا ہماری آواز تو جا نہیں رہی فی الحال. ٹھیک ہے جی میں سر. دیکھیے یہ شہر کے مختلف علاقوں میں عوامی مقامات جہاں ہیں, جیسا کہ کئی ہاسپٹلس ہیں, عثمانیہ ہاسپٹل اس کے قریب ہے, کینسر ہاسپٹل وہاں بھی قریب ہے, میں نے دیکھا گاندھی ہاسپٹل وہاں بھی قریب ہے. پھر ایسے جہاں لیبر اڈے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ میں جہاں تک میری نالج ہے 16 یا 17 مقامات پر حیدرآباد میں تو دیکھا میں. ابھی پوری تعداد تو میرا علم نہیں ہے لیکن زیادہ ہی ہوگا. یقیناً 5 روپے میں ناشتہ اچھا ناشتہ ہے, صحت مند گرم گرم ناشتہ ہے. ایک اس پر جو ہو رہا ہے اس پہ GHMC ہر ناشتے پہ شاید 22 یا 23 روپیہ سبسڈی دے رہی ہے. ناشتے پہ آپ 5 روپے آپ سے لے رہے ہیں, اور وہ جو ناشتہ ہے وہ شاید 29 یا 28 یا 29 روپے کا ہوگا, جس میں 23 روپیہ بلدیہ کی طرف سے ہوگا. تو ٹھیک ہے, جو کوئی جو ہے بھوکا نہ رہے اس کے لیے ایک اچھا اقدام ہے, اور اس کو پھیلانے کی بھی ضرورت ہے. اور البتہ دیکھ رہا ہوں میں کہ کاؤنٹرس پہ بھی دیکھ کے میں جاتا ہوں, صحت مندی کے ساتھ اچھے طریقے سے تو دیا جا رہا ہے اس وقت جہاں تک ہے, اور ناشتہ بھی اچھا ہے, گرم گرم ناشتہ ہے, ایک عام آدمی بھی اس کو کھا سکتا ہے. اور دیکھ رہا ہوں میں کئی اچھے پڑھے لکھے لوگ بھی جو مسافر ہیں یا کہیں اور مقام سے کہیں جا رہے ہیں, وہ بھی, کیونکہ غریب لوگ تو کھائیں گے, جس کا کوئی ہے نہیں, سڑک پہ جو ہے سونے والے وہ لوگ تو لیں گے. تو ہاسپٹلوں کے قریب جو اٹینڈنٹس ہوتے ہیں ان کے لیے بھی ایک اچھی سہولت ہے. جی, ایک کالر شاید جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون کہاں سے؟ جی سوال کیجیے. سوال کیجیے. میں آپ کی حفیظ آواز بات آ کر رہی رہا ہے. ہوں جی بہادر پورے سے. جی سوال کیجیے. یہ 40 پہ جو ہے نا پروگرام نہیں آ رہا, آپ کا 15 منٹ سے نہیں آ رہا, یہ بیچ میں ڈسکس کر اس کا پروگرام دکھاتا رہے. ایک ویسا اور ہمارا کرنا 4 TV پر پروگرام نہیں آ رہا. اچھا, غالباً ہو یہ رہا ہے کنفیوژن. 4 TV یعنی ہے تو ایک ہی, لیکن ایک آپ جو دیکھتے ہیں سیٹلائٹ ہے, دوسرا جو ہے وہ کیبل ہے. تو آپ جو سیٹلائٹ دیکھ رہے ہیں ہو سکتا ہے اس میں کچھ کنفیوژن ہو آپ کو, تو آپ دونوں بھی دیکھ سکتے ہیں. آپ جو بھی پروگرام یا نیوز دیکھنا چاہ رہے ہیں تو دونوں جو چینلز ہیں وہ آپ لگا کر دیکھیں, تو آپ کو انشاءاللہ جو ہے تو آپ جو دیکھنا چاہتے ہیں وہ فراہم ہو جائے گا. شاید ایک کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. شاید لائن ڈراپ ہو گئی, آواز نہیں آ رہی. میں صاحب آخری سوال کروں گا, اور وہ GHMC کے انتخابات کے حوالے سے, اور پھر ساتھ ہی ساتھ جو بجٹ مختص کیا گیا. جی میں صاحب. دیکھیے موجودہ جو حیدرآباد گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کی جو الیکٹڈ باڈی ہے وہ 10 فروری کو اپنی میعاد مکمل کرنے جا رہی ہے. لیکن اس نے جانے سے پہلے 11,460 کروڑ روپے کا ایک بجٹ 2026-27 کے لیے پیش کیا, اور اس کی عمل آوری 1 اپریل سے ہوگی. کیونکہ ہمارا جو مالی سال ہے یونین گورنمنٹ کا ہو یا اسٹیٹ گورنمنٹ کا ہو یا لوکل باڈیز کا ہو, وہ اپریل سے شروع ہوتا ہے. تو یہ انہوں نے کام کر دیا کہ بھائی کیونکہ ابھی یہ مستقبل قریب میں یہ الیکشن امید نہیں ہے, جی تو اس لیے اب اس کو جو ہے الیکٹڈ باڈی نے اپنی ذمہ داری سمجھ کر اس کو جو ہے منظوری دے دی ہے, اور اس میں اپنی جو ترجیحات بیان کی گئی ہیں وہ چیزیں ہیں. تو ابھی ہو سکتا ہے 10 فروری کے بعد, کیونکہ حلقوں کی تعداد بڑھا دی گئی ہے,
150 حلقوں کے بجائے 300 حلقے ہو گئے. اب یہ حلقوں کی ایک اتھارٹی کے تحت ہوں گے یا اس کو منقسم یعنی اسپلٹ کیا جائے گا، اس کا فیصلہ شاید 10 فروری کے بعد ہی ہوگا. اور حلقوں کی جو زمرہ بندی کی گئی ہے، جو حلقہ بندی کی گئی ہے، وہ بھی اس کو معقول بنانے کے بارے میں مختلف سیاسی جماعتوں نے، یہاں کی جو اسٹیک ہولڈرز ہیں نا، انہوں نے کچھ تجاویز پیش کی ہیں. ابھی اس کا گزٹ نوٹیفیکیشن آنا ہے. گزٹ نوٹیفیکیشن آنے کے بعد یہ اس حیدرآباد کی بلدیہ کی جو شکل کیا ہوگی اور کتنے وارڈز ہوں گے، اس میں کس نوعیت کے وارڈوں کی زمرہ بندی ہوگی، اس کے بارے میں اس کا خلاصہ کیا جائے گا. ٹھیک، شاید ایک کالر جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. شاید لائن ڈراپ ہو گئی. میں صاحب بہرحال آخری سوال یہ کروں گا میں کہ بالخصوص جو عالمی سطح پر جو صورتحال بنی ہوئی ہے، اس کے اثرات ہم ملک پر بھی دیکھ رہے ہیں. ابھی جو بجٹ آیا ہے اس کے اثرات فوری طور پر، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ عالمی جو حالات ہیں جیسے ایران کا اور امریکہ کا ٹکراؤ، اگرچہ بات چیت فی الحال چل رہی ہے، تو اب عام لوگ یہ فکر سے دوچار ہیں، چاہے وہ گلف میں رہنے والے ہوں چاہے یہاں پر ہوں. تو جس طرح سے سونے کے دام ہم دیکھ رہے ہیں، یہ اسی کا اثر ہے. اسٹاک مارکیٹ پر ہم دیکھ رہے ہیں اثرات. تو کیا عام آدمی کیا جو ہے امید کرے؟ جی بھائی. دیکھیے، جو یقیناً داخلی طور پر آپ کتنے بھی طاقتور، جتنے بھی معاشی طور پر مستحکم ہوں، خارجی سلسلے پہ یعنی جو بیرونی اثرات ہوتے ہیں اس کا اثر ضرور ہوتا ہے. اگر مان لیجیے گا مڈل ایسٹ میں اگر جنگ نہ ہو مگر چھڑ جاتی ہے تو اس کا اثر خاص کر ہندوستان پر زیادہ پڑے گا. اس لیے کہ ہندوستان کے لیے گلف خاص کر جو ہے یو اے ای جو ہمارا ہے ایکسپورٹ کا بہت بڑا مارکیٹ ہے. ہندوستانی مصنوعات کے لیے جہاں تک سوال ہے، کافی بڑا مارکیٹ ہے. یہ ہے. دوسرا جو مارکیٹ ہے ہمارا، ہمارے روزگار کا مارکیٹ ہے. تقریباً کچھ کم 1 کروڑ جو ہے لوگ ہمارے وہاں روزگار حاصل کر رہے ہیں، تو اس کا ایک اثر پڑے گا ہماری معیشت پر. تیسرا انرجی کرائسس، چونکہ بیشتر ہماری جو انرجی کی ضرورت ہیں وہ گلف سے ہی آتی ہے، چاہے وہ پیٹرولیم گیس کی بات ہو یا پھر ہم کروڈ آئل کی بات ہو، یہ تو ہماری چیزیں ہیں. تو یہ 3 چیزوں کی وجہ سے ہماری معیشت پر اس کا بڑا ہی منفی اثر پڑ سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم تو یہی امید کرتے ہیں کہ عالمی سطح پر صورتحال اچھی رہے تاکہ ہم بھی اپنا کام آگے بڑھ سکیں، ورنہ ہم کو بڑا متاثر ہو سکتا ہے. تو دیکھیں ابھی آگے کیا ہوگا ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن کبھی دھوپ کبھی چھاؤں چل رہی ہے. کبھی ایک دن ایسی خبر آتی ہے کہ بس ہم تیاری ہو گئی فلاں ہو گئی. ویسے بھی ریڈ سی کے اندر پورا گھیراؤ تو کر دیا گیا، خلیج فارس میں صورتحال صحیح نہیں ہے. لیکن ابھی کون پہل کرے گا یہ ایک بڑا سوال ہے. اگر پہل کوئی کرتا ہے، چنگاری لگتی ہے، تو آگ لگنے میں کوئی دیر نہیں لگتی. جی وقت ہو چکا ہے، لیکن شاید ایک کالر ہمارے ساتھ ابھی جڑے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی بھائی حفیظ بات کر رہا ہوں. یہ بات کرنا بہادر سے میں یہ ٹاٹا اسکائی پہ سے پروگرام کو اسکیٹ کر دے رہے ہیں آپ لوگ. لوکل باکس والے یہاں پہ نہیں آتے ہمارے پاس، تو ٹاٹا اسکائی پہ دیکھتے ہیں ہم لوگ. اس پہ پروگرام نہیں آ رہا، 15-20 منٹ سے نہیں آ رہا ہے. تو ٹاٹا اسکائی ٹھیک ہے، ہم جو ہے اس کو دیکھیے بھائی کیا ہے، ہماری ٹیم ہے اس سے جو ہے ضرور رجوع کریں گے. ضرور. تھینک یو، آپ نے بتایا. بہت بہت شکریہ ہمارے صاحب، آپ نے وقت دیا. ناظرین، اسی کے ساتھ خصوصی پروگرام آپ کے ساتھ یہیں اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.